बैरिस्टर साहब, डोंट यू थिंक कि मई के वाकयात हैं उनको पॉलिटिकली यूज किया जा रहा है? देखिए, जिस तरह आपने कहा कि अगर कोई बंदा इस चीज़ में इन्वॉल्व है तो आप कानून के मुताबिक उसके खिलाफ कार्रवाई करें। कोई बंद को कंडेम किए बगैर रह नहीं सकता। पाकिस्तानी माल था पाकिस्तानी इंस्टीट्यूशंस थे। ये मेरा और आपका माल तो नहीं था ना, पाकिस्तान का माल था। किसी को इजाज़त नहीं दी जा सकती कि वो किसी चीज़ को भी बुनियाद बना के इस किस्म की इश्ताल अंगेजी करे। आप कानून को लेके आए। आई पर्सनली बिलीव कि आप उनके ऊपर आर्मी एक्ट से ना लेके जाएं। मेरा बिलीव सिस्टम ऐसा है कि आप लोगों को कानून के मुताबिक कटहरे में लेके आएं, लेकिन आर्मी एक्ट के तहत ना करें। अब आगे चल के बात करें, ये तो कोई रीजन नहीं है, एंड इट हैज हैपेंड ऑन न्यूमरस ओकेजन्स। हम सुना करते थे ना कि जी लॉन्ड्री लग गई है, वॉशिंग मशीन लग गई है और वो सफाई करी जा रही है। तो ये कोई हिस्ट्री में, वो कहते हैं ना कि हिस्ट्री तो हमें रिपीट कर रही है, लेकिन इस दफा प्राइस बड़ी हो जानी है। ये आप इस चीज को जवाज नहीं बना सकते। मैं पॉलिटिकल लॉयल्टीज को इस चीज को बुनियाद बना के कि आपके ऊपर केस है, फिर हम आपको प्रोसिक्यूट करेंगे तो आप इसलिए पार्टी छोड़ दें, और लोग पार्टी छोड़ रहे हैं, ये मतलब ये तो किसी जगह अलाउड ये भी नहीं है। तो हो ये रहा है सर कि हमने पोजीशंस ले ली हैं। मुझे ये बताएं कि जो तहरीक इंसाफ से किनारा कशी का वॉशिंग पाउडर है, ये 9 मई के वाकयात में मुलव्विस होने का दाग बड़े बेहतरीन तरीके से धो रहा है, ये बैरिस्टर साहब का मानना है। आप क्या कहते हैं? नहीं, मैं इसमें देखो, मैंने पहले भी आपको बता दिया कि ये इसको 9 मई को यूज करके ये काम नहीं होना चाहिए। उसकी वजह ये है कि जो भी कल को कोई और पार्टी अगर इस पे इस तरह का अटैक करेगी तो इनको जो नाकाबिले तरदीद शवाहिद जिस तरह आपने कहा है उसमें अगर एविडेंस आती है जिस बंदे के खिलाफ, तो ये डिफरेंट सेट ऑफ एक्यूज्ड होंगे, उसके मुताबिक उनको सजा मिलनी चाहिए। और किसी बेगुनाह बंदे को और किसी पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन को और विच हंटिंग के लिए ये वाकई ये पूरे स्टेट के देखें ना, एक स्टेट इंस्टीट्यूशन है जो यहाँ पे आप दहशतगर्दी के खिलाफ जो है आप सफाई से लेके ऊपर तक के लोग जो है वो लड़ रहे हैं। तो क्या मैसेज जाएगा कि उनकी इंस्टॉलेशन पे आप हमले कर रहे हैं, उनके जो खुदा के मुजस्मे हैं, खुदा की जो तस्वीरें हैं उनको आप फाड़ रहे हैं, उनको तबाह कर रहे हैं। तो ये क्या व्हाट मैसेज यू आर गिविंग टू द नेशन? तो ये मैसेज लाउड एंड क्लियर होना चाहिए कि कोई भी बंदा, चाहे वो इंस्टिगेट किया उसने, चाहे वो प्लान किया उसने, चाहे वो इसमें एक्टिवली इन्वॉल्व था, जिस पोजीशन पे वो था, वो जो ऑफेंस बनता है एज पर लॉ उसको सजा होनी चाहिए, और इसको ये पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के लिए इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। बहुत शुक्रिया जहांगीर जलून साहब, आप हमारे साथ थे। सेनेटर सफदर अब्बासी साहब, तो मुझे ये बताइए कि पहली मरतबा तो नहीं हुआ, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो जो है वो भी सिक्योरिटी रिस्क थी इस मुल्क में, नवाज शरीफ भी किसी वक्त जो है वो बन गए, अब इमरान खान बन गए। ये हमें वेयर इज इट टेकिंग अस एज अ नेशन, हमें कहाँ लेके जा रहा है? हम अब जो आम आवाम है उनकी बात तो बिल्कुल गायब हो गई, दब गई है किसी चीज के नीचे। देखिए, एक सब बात ये कि ये फेजेस हमने देखे, जैसे मैं पहले भी जिक्र कर रहा था कि 1981 के बाद जो भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वर्करों के साथ हुआ या उसकी लीडरशिप के साथ हुआ वो आपके सामने है। उसके बाद यकीनन मियाँ साहब का भी एक एपिसोड है और वो भी एक टकराव में आए, उसके बाद जो है वो भी इस वक्त लंदन में बैठे। मैं इसके लेकिन इस वक्त जो है सरेतस जो मैं समझता हूँ कि ये इंपॉर्टेंट चीज़ है कि इस वक्त जो पीटीआई के जो वर्कर है या पीटीआई के जो, मतलब आपने अभी 3,500 की फिगर का जिक्र किया, लेकिन कंजर्वेटिव एस्टिमेट भी जो मुख्तलिफ अखबारों में छप रहे हैं और मुख्तलिफ जो इंडिपेंडेंट जराए बता रहे हैं, तकरीबन 7,500 इस वक्त पीटीआई के कारकुन जो प्रीमियम का दावा में, और सबसे ज्यादा जो मैं समझता हूँ, ठीक है अब ये कहना भी तकरीबन हो गया कि जी जो औरतें जो है कुछ करेंगी उनको भी हम पकड़ लेंगे, लेकिन इस दौरान मैं समझता हूँ कि जो खवातीन के साथ जो ट्रीटमेंट हुई है अनफॉर्चुनेटली वो हमारी जो एक ट्रेडिशंस हैं उस ट्रेडिशन से मैच नहीं करते। ठीक है, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहबा, मोहतरमा बेगम रसूल भुट्टो साहबा भी सारे अमल से गुजरी, पीपल्स पार्टी की पिताशा कारकुन खवातीन भी गुजरी, लेकिन ये जस्टिफाई नहीं किया जा सकता कि जी चूंकि उस वक्त ये हो रहा था तो अब भी वही कुछ हो। आप ये जो अभी जदून साहब जस्टिफाई कर रहे थे कि जी चूंकि अब ये हो रहा है तो अब वो पहले भी होता तो अब वही हो रहा है, मैं समझता हूँ कि ये चीजें नहीं होनी चाहिए। आने वाले दिनों में मैं समझता हूँ जिस चीज को हमें देखना है कि इस वक्त पाकिस्तान बहुत सीरियस एक कॉन्स्टिट्यूशनल, एक पॉलिटिकल और एक सीरियस इकोनॉमिक क्राइसिस से गुजर रहा है। इसको हमने किस आप मुझे अगर वक्ती तौर पे आप मुझे ये समझाएं जिस फैब्रिक से बुना गया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को, आप उससे वाकिफ है,
اس کا اس تمام معاملے میں خاموش رہنا یا نیوٹرل ہو جانا یا آنکھیں بند کر لینا، ہاؤ ڈو یو سی دیٹ؟ انفارچونیٹلی میں تو سمجھتا ہوں کہ میں تو بڑے عرصے سے ایک ہی بات کہہ رہا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی وہ جماعت رہی نہیں جو شہید ذوالفقار علی بھٹو نے بنائی، اور جس طرح 40 سال جو ہے بھٹو صاحب اور محترمہ نے اس جماعت کو چلایا، اقتدار کو ان کو 10 سال کا ملا، لیکن 30 سال کی ان کی ایک جدوجہد کی جو ایک کنسسٹنٹ داستان تھی، میں سمجھتا ہوں آج وہ پاکستان پیپلز پارٹی میں نہیں رہی. اسی لیے پارٹی جو ہے اتنی بڑی فیڈرل پارٹی تھی وہ مارجنلائز ہو کے سندھ کے 8 یا 10 یا 9 ضلعوں پہ رہ گئی. ٹھیک ہے سندھ میں ان کی حکومت ضرور ہے لیکن یہ صرف حکومت کی حد تک ہے، باقی سارا جو ایلیمنٹ تھا کے پی کے اندر، بلوچستان کے اندر، پنجاب کے اندر خاص طور پہ، کیونکہ جب آپ ایک فیڈرل پارٹی کے طور پہ سمجھتے ہیں کہ ہماری یہ ایک فیڈرل پارٹی ہے، تو اگر آپ پنجاب سے جب آپ جو ہے اپنی ووٹ بینک کو کھو بیٹھے تو اس کے نتیجے کے اندر آج پاکستان پیپلز پارٹی ایک ضمنی قسم کی جماعت ہے. میں سمجھتا ہوں کہ آج نیشنل اسمبلی میں حکومتوں کو کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی سپورٹ سے ہے، وہاں پہ انفارچونیٹ ہے جس طریقے سے آپ اپنی سویلین انسٹیٹیوشنز کو، جس طرح سپریم کورٹ کو آپ اٹیک کر رہے ہیں، جس طرح آپ سپریم کورٹ کی ججز کو آپ اٹیک کر رہے ہیں، وہ میں نہیں سمجھتا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا شیوا ہو سکتا ہے. اور اس کے اندر بھی میری نظر میں یہ بڑی کلیئر اس وقت جو معاملات چل رہے ہیں، تو میں اس میں صرف اتنا کہوں گا کہ اگر لیٹ سے کل آپ پی ٹی آئی کو اسٹیٹ کرش بھی کر لیتی یا وہ ختم ہو جاتی ہے وقتی طور پہ، جماعتیں ویسے ختم نہیں ہوتی، جماعتیں چلتی ہیں، جماعتوں کے ساتھ آپ کچھ بھی کرتے رہے، جب تک ان کا کور سٹرکچر، ان کا ورکر، ان کا کارکن بیٹھا ہے تو وہ پھر باؤنس بیک کرتی ہے. یہ پاکستان کی تاریخ میں بتاشا دفعہ ہو چکا ہے کہ وہ باؤنس بیک کرتی ہے. اس میں کوئی پرماننٹ کوئی جو ہے نا اس کو اب نہیں کسی چیز کو کرش کر سکتے. لیکن اس وقت جو میں سمجھتا ہوں کہ جس کانسٹیٹیوشنل اور پولیٹیکل ویکیوم سے گزر رہے اس کو کس طرح ہم نے بھرنا ہے، یہ بہت امپورٹنٹ ہے. کہ بھائی ایک آئینی پروویژن ہے 90 دن کے الیکشن کا، وہ اب 2 جگہ وائلیٹ کر چکے ہیں. کیا آپ آگے بھی وائلیٹ کرنے جا رہے ہیں؟ اچھا آپ آگے بھی یہ سوچ رہے ہیں کہ جی ہم اس کو وائلیٹ کر کے پھر کیا اسٹرکچر ہے؟ میں سمجھتا ہوں ہمیں اس کو یہ ایکسپلین کرنا چاہیے، اور خاص طور اس معاملے میں جب کہ آپ کی جو فارن ایکسچینج ریزروز، آپ کی انفلیشن، آپ کی جناب گروتھ، سب چیزیں نیگیٹو ہیں. تو اس کو کون سنبھالے گا؟ کہ میں اس وقت جو جس فکر میں ہوں کہ یہ جو پاکستانی عوام کے اوپر اتنا بوجھ ہے، اس کو ہم کس کانسٹیٹیوشنل اور پولیٹیکل میکنزم کے ذریعے سے ہم سالو فی الحال ہم اس فکر میں بالکل بھی نہیں ہے کہ ہم نے حالات کیسے ٹھیک کرنے ہیں، ہم نے اس ملک کی معیشت کو کیسے ٹھیک کرنا ہے. فی الحال تو ہم اپوزیشن کو فکس کرنے کے چکر میں ہے نا، تو اس کو رہنے دیں. بیرسٹر صاحب میں جو یعنی آپ مجھے کریکٹ کر دیں میں غلط کہہ رہا ہوں اگر، تو میں اس نتیجے پہ پہنچا ہوں کہ 150-200 مقدمات خان صاحب پہ یہ سارے جو چل رہے ہیں، شاید کوئی چیز اتنی سالڈ نہیں ہے کہ جس پہ آپ بالکل قانونی آئینی طریقے سے سزا دیں، پارٹی کے لوگوں کو ٹال دیں جناب 5-5 سال 10-10 سال کے لیے نہ ہیل کر دیں. That is why this whole thing is coming up. Is that correct? یا مقدمات ہیں جس میں جان ہے؟ میں آپ کو بات دوں، وہ کہتے ہیں you have hit the nail on the head whatever you've said. وہ یہ رہا ہے میرے بھائی کہ نیت کیا ہے جیل میں ڈالنے کی. کیس ڈز ناٹ میٹر. The merits of the case, آفیسر آف دا کورٹ ایڈوکیٹ جنرل صاحب کا بیانیہ آپ نے سن لیا. آئیڈیا کیا ہے؟ میں آپ کو ویسا بڑی فنی بات بتاتا ہوں. ان کی جماعت نے کیے تھے تو اب ان کی جماعت کے بھی لوگ جو ہیں وہ سہے. اچھا آج میں نیب کورٹ میں تھا، شہد کا کان عباسی ریفرنس میں وکیل ہوں. صحیح ٹھیک ہے سر. اس میں اوگرا چیئرمین پہ ایگزام لگایا عمران خان گورنمنٹ نے کہ جناب انہوں نے ٹرائی پارٹیٹ ایگریمنٹ سائن کیا جس کی وجہ سے پاکستان کو نقصان ہوا. یہ لوگوں کو اس کا میرٹ کیا ہے وہ سارے. حضور بات یہ ہے کہ ایگریمنٹ سائن ہوتا ہے جون 2016 میں. مجھے بریک لینی ہے اس لیے یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. ہاں یہ نیت کیا تھی آج کی گورنمنٹ سے پہلے کی گورنمنٹ کی کہ کیس بنانا ہے اور جیل میں ڈالنا ہے. یہ پرانی پی ٹی آئی گورنمنٹ. اوگرا چیئرمین پہ الزام یہ ہے کہ اس نے ایگریمنٹ کیا جس کی وجہ سے پاکستان ایکسچیکر کو نقصان ہوا. ایگریمنٹ ہوتا ہے جون 2016 میں اور نیب کے کاغذوں میں لکھا ہوا ہے کہ شی ریٹائرڈ ان سپتمبر 2015. میں ہر جگہ بات کر رہا ہوں، کورٹ میں، ہائی کورٹ میں، نیب کورٹ میں، وہ ابھی تک فارغ نہیں ہوئی. تو وہی نیت یہاں چل رہی ہے کہ جیل میں ڈالنا ہے.
शायद खकान अब्बासी को कहा गया 8 बाय 8 के कमरे में इसको बंद कर दो, उसको रहियों को तकलीफ होगी। नीयत ये है, ये जो 150-200 नियत का फतूर है, मुझे बस यही है कि जनाब बंद करना है।